बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और मैं एक मरतबा फिर आपसे अपने यूट्यूब चैनल पर मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। इससे पिछला वीलॉग जबकि अभी मैं रिकॉर्ड ही कर रहा था तो ये खबर भी आ गई कि नवाज शरीफ साहब को अल अजीज़िया माफ़ कीजिएगा एवन फील्ड रेफरेंस केस से बरी कर दिया गया, उनकी सज़ा ख़त्म कर दी गई है क्योंकि नैब ने वो अपना रेफरेंस वापस ले लिया है। इसे कहते हैं जब सैयां भये कोतवाल तो फिर डर काहे का। यानी जब मेरा महबूब ही कोतवाल लगा है शहर का, तो फिर मुझे किस चीज़ का डर है। जो दिल में आता है मैं करूं, जो खुल के खेलूं, मुझे कौन रोकने वाला है। तो यही सूरत हाल हमें नजर आई आज अदालत में, जबकि नैब ने रेफरेंस वापस लेने की दरखास्त कर दी और एवन फील्ड केस जो कि ओपन एंड शट केस था उसमें नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया गया। अब सिर्फ अल अजीजिया केस रह गया है और उस अल अजीजिया केस में भी वो बरी हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि वो सब चीज़ें कहते हैं मैं अल्लाह पर छोड़ता हूँ, ना मैं किसी वकील पर छोड़ता हूँ, ना किसी जज पर छोड़ता हूँ, ना मुक़्तदरा हलकों के साथ किसी किस्म की मफामत पर छोड़ता हूँ, ना बूट चाटने पर छोड़ता हूँ, ना मैं किसी और किस्म के लालच धौंस धमकी पर छोड़ता हूँ। मैं अपना फैसला सिर्फ अल्लाह पर छोड़ता हूँ। ये जितनी चीज़ों पर उन्होंने ना छोड़ने का ऐलान किया है तो फिर उनके साथ ज़ाहिर है इंसाफ ही होगा। और जब पाकिस्तानी अदलिया किसी को ख़ास तौर पे नवाज शरीफ को जब इंसाफ देने पे तुल जाए तो फिर उन्हें इंसाफ देने से कोई रोक नहीं सकता। तो यही वही हुआ है कि वो हो जन गलियां संजियां ते विच मिर्जा यार फिरे। अब मिर्जा यार इस वक्त फिर रहा है क्योंकि गलियां खुली हो चुकी हैं और कोई फिरने वाला है नहीं। हर एक को बंद कर दिया, पकड़ के अंदर कर दिया। तो फिर जाहिर है जब गलियां सुनसान हो, हूँ हक का आलम हो, कर्फ्यू लगा हो और सिर्फ आपके पास कर्फ्यू का पास हो तो फिर आप नहीं फिरना उन गलियों में। लेकिन इससे मामला खत्म नहीं हुआ, ये बात ज़हन में रखिएगा। ये वही मामला है जैसे मिसाल के तौर पे इससे भी ज्यादा ओपन एंड शट केस जो शहबाज शरीफ का मनी लॉन्ड्रिंग का था, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ और सलमान शहबाज का जो केस था, उसमें तो अकाउंटों के अंदर बाकायदा ट्रांजैक्शंस की रिपोर्ट्स हैं, किन लोगों ने भेजे जो पाकिस्तान से कभी बाहर नहीं गए थे, वो पाकिस्तान के बाहर से पैसे इनको भेजते रहे। अरब रुपया इनके अकाउंटों में आया और वो कहते नहीं हमें नहीं पता कौन डाल गया। तो वो ओपन एंड शट केस जिसकी बेशुमार पेशी हुई और शहबाज शरीफ बहाने कर करके उसको डिले करते रहे जब तक रिजीम चेंज नहीं हुआ। और जिस दिन उन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी इस ओपन एंड शट केस में, उस दिन वो वजारत अज़मा का हल्फ उठा रहे थे ईवान सदर में इस्लामाबाद में। तो जब वो केस इस तरह से ख़त्म हो सकता है, बंद हो सकता है नाजरीन, तो फिर ये तो फिर भी इसमें और भी बड़े झोल पेच थे इस केस में। और जो कुछ इसके अंदर जो फ्रॉड दस्तावेजात पेश की गई थी, सब कुछ किया गया था। नैब को उसमें से कुछ नजर नहीं आया, कुछ मिला नहीं। कहते हैं जी कि हमें, क्योंकि हम तो रेफरेंस नहीं दायर करना चाहते थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस लेके आओ, तो हमने दायर कर दिया। तो सवाल ये पैदा होता है कि भाई जब आपने उस वक्त रेफरेंस दायर किया तो जो सबूत आपने पेश किए थे वो कहाँ गए? उन सबूतों की बुनियाद पर सजा हुई थी ना। ना तो नवाज शरीफ मनी ट्रेल दे सके, ना ये कह सके कि एवन फील्ड अपार्टमेंट मेरी फैमिली के नहीं है, ना वो सोर्स ऑफ इनकम बता सके, ना वो जरिया बता सके जिसके जरिए से ये पैसे ट्रांसफर किए गए, पाकिस्तान से किए गए, कहाँ से किए गए, कतर से किए गए, जो कतरी शाही खानदान को ये खिदमात जो ऑफर करते रहे हैं उसके एवज जो उनको पैसे मिले। तो अगर उससे एवन फील्ड खरीदा, कहाँ से खरीदा, पैसे की ट्रेल किया, कैसे ट्रांसफर हुआ, बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन हुई, जेबों में भर के ले गए, ऊँटों पे गधों पर लाद कर ले गए, कोई सबूत नवाज शरीफ ने नहीं दिया था। और सिर्फ एक कतरी, बल्कि दो कतरी खत पेश कर दिए थे जिन पे बाद में माजरत भी कर ली थी पार्टी के रहनुमाओं ने। नवाज शरीफ तो ढीठ इंसान का नाम है, उन्होंने तो माजरत नहीं की। वो तो अल्लाह पे छोड़ते हैं ना सब कुछ चीजें। तो फिर अल्लाह की पकड़ के मुंतजर रहें, क्योंकि ये अदालतें आपकी खरीदी हुई हैं, ये अदालतें कॉम्प्रोमाइज हैं, इदारे आपके साथ हैं। नैब का इदारा आपके हाथ में मुमकिन आके जिधर आपका दिल करे आप मोड़ दें। फिलहाल फिलहाल की बात कर रहा हूँ। लेकिन जब अल्लाह रस्सी खींचता है ना दराज करने के बाद, तो फिर हलक के अंदर जो फंदा पड़ता है उससे को बचना नामुमकिन होता है, क्योंकि वो पकड़ अल्लाह की होती है। ये वो अदालत है जहां पर ना तो किसी वकील की ज़रूरत है, ना किसी गवाह की ज़रूरत है, ना किसी दस्तावेज की ज़रूरत है, और ना ये हैं वो हजूर वो ज़राए जिनसे हमने ये जायदादें बनाई, ना वो ज़राए बताने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि सब कुछ पहले ही पता होता है। तो लेकिन ये कि बहरहाल दुनिया में भी एक सज़ा और जज़ा का एक सिलसिला है। आप देखेंगे, मैं आपको अपनी मेरी एक पेशगोई बता रहा हूँ, ये पेशगोई याद रखिएगा, ये क्लिप महफूज कर लीजिएगा अगर आपका दिल करे कि ये केस दोबारा खुलेगा, 12 महीने से पहले पहले खुलेगा। और आप देखेंगे कि इसमें फिर वो शवाहिद, वो वॉल्यूम 10 जिसका बड़ा चर्चा आपने सुना था, वो वॉल्यूम 10 भी अब सामने आएगा। और फिर उस वक्त जो लोग इस वक्त मिठाइयाँ खा रहे हैं वो दोबारा उल्टियाँ करनी शुरू कर देंगे। अभी आप देखेंगे कि सोशल मीडिया पे किस तरह तूफान बदतमीजी बर्पा होगा, बल्कि हो चुका है, शुरू हो गया है कि जी बेगुनाह बेकसूर
اور یہ سارے ڈرامے بازی شروع ہو جائے گی. لیکن نواز شریف نے اپنے پاؤں پر خود کلاڑی ماری ہے. یہ تمام کام کرنے کے بعد اب انہیں سپریم لاڈلا قسم کے خطابات ملنے شروع ہو گئے ہیں جو کہ بالکل حق بجانب ہیں. یہ خطاب کبھی عمران خان کو دیا جاتا تھا کہ وہ تو عدالتوں کا بھی لاڈلا ہے اور فوج کا بھی لاڈلا ہے اور سلیکٹڈ ہے اور وہ اور یہ. تو اس وقت جو آپ کے سامنے صورتحال نظر آ رہی ہے کہ پاکستانی سفیر جس طرح سے انہیں ایئرپورٹ پر الوداع کہہ رہے ہیں، ایک بھگوڑے مفرور مجرم شخص کو جو پاکستانی عدالتوں سے بھگوڑا تھا، اسے پاکستانی سفیر سی آف کر رہا ہے اور اسے سیاسی مشورے دے رہا ہے کہ آپ کا بیانیہ کیسے ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے. اس پروٹوکول سے لے کے پاکستان میں ریسیو ہونے تک عدالتوں کی میں حاضر ہونے کی بجائے اسلام آباد میں ایک سٹے اوور 3-4 گھنٹے کا، اور ایئرپورٹ پر جا کر ان کے فنگر سکین کرنے کے بعد ان کو وہ حفاظتی ضمانت ایئرپورٹ پر فراہم کرنے کے بعد لاہور میں جلسے میں لے جانے کے بعد اور ایک کے بعد ایک سرکاری پروٹوکول میں جس طرح وہ عدالتوں میں حاضر ہوتے رہے ہیں، انہیں مری لے جایا جاتا رہا ہے سیاسی پروٹوکول اپنا پورے پروٹوکول میں، حکومتی پروٹوکول میں، اور جس طرح سے مری کی سیریں کرواتی جاتی رہی ہیں، پھر اسلام آباد واپس لایا جاتا رہا ہے، لاہور پہنچایا جاتا رہا ہے، جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے یہ آپ کے سامنے ہے. عوام اب جاہل نہیں رہی، عوام بے وقوف نہیں رہی، اسے بے وقوف سمجھنا چھوڑ دیں. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. اس وقت آپ جو بھی کام کر رہے ہیں آپ اس کے صرف دو نتائج نکل رہے ہیں. اس کے جو کچھ کام کیا جا رہا ہے نا اس وقت پاکستان میں، جس طرح سے مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ٹھگوں، چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں کو، نوسر بازوں کو، یہ اس کے دو نتائج نکل رہے ہیں. پہلا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ان لوگوں، نواز شریف، زرداری اور اس ٹائپ کے لوگوں کے خلاف نفرت میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے. ایوری ڈے جو آپ کام کرتے ہیں اس کے بعد ان کے خلاف نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے اور عمران خان سے محبت میں اضافہ ہو رہا ہے. کتنے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو پکے پیٹے نون لیگ کے، معاف کیجئے گا، نون لیگ نہیں، نون لیگ میں کہہ رہا ہوں، نون لیگ کے جو حامی تھے وہ چھوڑ چکے ہیں نون لیگ کو اور وہ اس وقت عمران خان کی صف میں کھڑے ہیں. ان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے، کچھ ذرا سا جس میں کچھ تھوڑی سی عقل سلیم موجود ہے وہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ انہیں کس قسم کا منجن بیچا جا رہا ہے، ان کی آنکھوں میں کس قسم کی دھول جھونکی جا رہی ہے. یہ اب 80-90 کی دہائی نہیں رہی حضور. اس قسم کے فیصلے کر کے آپ وقتی طور پہ تو کامیابی حاصل کر لیں گے، آپ عدالتوں سے اپنے نام بھی صاف کروا لیں گے، لیکن جب الیکشن ہوں گے، اگر ہوں گے تو، کیونکہ اب اس پر بھی باتیں شروع ہو گئی کہ ہوں گے یا نہیں، کیونکہ عمران خان 80-90% پاپولیرٹی پر بیٹھا ہے تو الیکشن میں کتنی بھی دھاندلی کر لیں آپ اسے ہرا نہیں سکیں گے. لہٰذا اب یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ الیکشن آگے ہو جائیں گے، لیکن الیکشن جب بھی ہوں گے کتنا آگے کر لیں گے آپ؟ الیکشن جب بھی ہوں گے تو یہ عوام آپ کا بھرکس نکال دے گی، مار مار کے ووٹوں کی مار مارے گی. فزیکل مارنے کی ضرورت نہیں ہے، ووٹوں کی مار سے آپ کی چمڑی ادھیڑ دے گی. کیونکہ آپ جو کام کر رہے ہیں کہ کھایا پیا سب کچھ ہضم کر کے اور دوبارہ آپ بیٹھے ہوئے مزید کھانے کے لیے اس ملک کو، تو آپ کو نانی یاد آ جائے گی، حشر یاد آ جائے گا آپ کو، جسے کہا جاتا ہے. آپ کو لگ پتا جائے گا کہ یہ عوام اب کس حد تک باشعور ہو چکی ہے. عمران خان کے کریڈٹ پر میں جو سب سے بڑی بات دیتا ہوں وہ یہ ہے عوام کو شعور دینا. جس طرح سے اس نے عوام کو بتایا ہے کہ یہ حکومت آپ کا حق ہے، آپ کے نمائندوں کا حق ہے. یہ جو سیاسی غلام گردشوں میں جس قسم کی چال بازیاں اور بند کمروں میں جو سیاست کی جاتی ہے وہ آپ کے خلاف ہے، اس سے آپ کا نقصان ہوتا ہے. اب عوام نے کیونکہ اپنے ہاتھ میں لیے نا معاملات، تو اب آپ دیکھیں گے کہ یہ معاملات کہاں جائیں گے. بہرحال ایون فیلڈ کا فیصلہ آگے آنا ہی تھا، یہی آنا تھا. اس کے علاوہ اگر کوئی ایکسپیکٹ کرتا تھا تو وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. اور العزیزیہ کا بھی یہی فیصلہ آ جائے گا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ نواز شریف چھاتی چوڑی کر کے الیکشن کے میدان میں اترے گا. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ چھاتی جتنی چوڑی ہوگی وہ اتنا ہی بڑا ٹارگٹ بھی ہوگا. جتنا بڑا، جتنا جسیم، جتنا قداور پہلوان ہوتا ہے نا، وہ ٹارگٹ بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے پھر. تو یہ ذہن میں رکھیے گا. الیکشن کے رزلٹس جب سامنے آئیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. نواز شریف کو تو خیر بہرحال ابھی بھی پتہ ہے، لیکن وہ اللہ پر چھوڑا ہے جو اس نے چھوڑا ہے. اس نے بہت کچھ مقتدرہ حلقوں پر بھی چھوڑا ہے، جو ساز باز کی ہے اس نے اس پر بھی چھوڑا ہے، جو اس نے ایک طرح کے کمپرومائز کی ہیں، اپنے بیانیوں سے ہٹا ہے، اپنا تھوکا ہوا نگلا ہے، اس پر بھی اس نے بہت کچھ چھوڑا ہوا ہے. لہٰذا اسے امید ہے کہ شاید وہ چوتھی مرتبہ بھی اس ملک کا وزیر اعظم بن جائے. بہرحال یار زندہ صحبت باقی، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے اور بیل آئیکن بھی دبائیے تاکہ آپ کو میرے لیٹسٹ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. ویڈیوز اگر پسند آئیں، اگر آپ مجھ سے متفق ہیں تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے، اس سے بات آگے پہنچانے میں مدد ملتی ہے. آپ کے کمنٹس میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں، تو کمنٹ سے مجھے ضرور نوازیے تاکہ میں اپنے کنٹینٹ کو مزید بہتر کر سکوں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. آپ کا بہت شکریہ. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.